ਹਾਲਾਤ ये ने कि लोग जो ना वो अपने अपनी पार्टी में खड़े हैं। चंद लोग हैं जो इधर उधर हैं, तकरीबन जो नून लीग के हैं वो अपनी, अगर वो नहीं ठीक हो तो कहते हैं हम ठीक है, लेकिन साफ है अगर वो नहीं ठीक हो वो भी कहते हैं हम ठीक क्या खड़े हैं। अपने अपनी लोग पार्टी, तो पार्टी जो ये बात है, लोग नारे लगा लगा के गरीब लोग या जो सफ़ेद पोश लोग हैं ये नारे लगा रहे हैं और सियासत गरीब तर गरीब हो रहे हैं नारे लगाने वाले, और सियासतदान अरबपति हो रहे हैं और ब्यूरोक्रेसी भी अरबपति हो रही है। हर महकमा देख लो, महकमे जो सरकारी लोग हैं चाहे वो सियासतदान है उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, उनमें से ना कोई सफ़ेद पोश है ना कोई गरीब है, ये सारा अवाम पे बोझ। मेरे ख्याल अवाम जो वही बात है ना, जो मुखालफ है वो कहते हैं बहुत बुरा है, तो जो आप जिनकी हुकूमत है वो कहते हैं, उनके लोग कहते हैं कि क्या करें पीछे से ऐसे हुआ है, वो अपने अपनी पार्टी का दफा करते हैं। कोई सच्ची बात नहीं करता कि यार ये है। सच्ची बात तो ये है कि ये जो ब्यूरोक्रेसी है, सियासतदान है या किसी भी कोई पार्टी में, अगर नून लीग को मैं इसकी हमायत नहीं करता कि मेरे बहुत अच्छे हैं या तहरीक इंसाफ या पीपल पार्टी, सब बेक है, अपने अपने वो अपना अपना मुफाद सोच रहे हैं, आवाम का कुछ नहीं। देखो जी मैंने कहा कि मैं तेन कह सकता मौजूदा हुकूमत यही बार बार आते हैं ना, कभी वो आ जाता है, कभी पीपल पार्टी आ जाती है, कभी नून लीग आ जाती है। तो अभी जो ये आए हैं तो ये वो लोग आए थे तहरीक इंसाफ वाले, जैसे कोई ना भूखे लोग नहीं होते कि या 20 या 30 साल बाद इंतजार कर रहे थे। जो इन्होंने ब्यूरोक्रेसी लगाई है ना, वो भी कभी अपने उद्दों पर लगे नहीं थे, उनको अगर हाथ में आया उन्होंने कहा तब्दीली छोड़ो पर आप पैसा बनाओ। ब्यूरोक्रेसी ने भी तो पैसा बनाया है, इनके सियासतदानों में पैसा बनाया, बस ऐसे झूठी हैं। अभी फिर इमरान खान वही बातें कर रहा है। आप मेरे इमरान खान के ऊपर अगर इल्जाम लगा है उसके सबूत दे, जिसके ऊपर भी इल्जाम लगता है वो कहता है तुम ये हो, वो कहता है तुम ये हो, अपनी सफाई नहीं कोई देता। ये तो अपनी सफाई देनी चाहिए। तो फिर मैं आपको बताऊं कि मैं तो अब साफ हो गया हूँ, तुम अपनी बात करो। अपनी सफाई कोई भी नहीं देता है, दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाते हैं, बस वो कोई बात। इसका सीधा सा हर पाकिस्तानी जो अपने में बेवतन है अपना पैसा बाहर से ले आए पाकिस्तान, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, चाहे फौज है, चाहे वो सियासतदान है, अपना पैसा पाकिस्तान में ले आए तो ये बेवतन है। अगर नहीं लेके आते तो ये बेवतन नहीं है, जिसका पैसा बाहर पड़ा हुआ है। इतना पैसा है पाकिस्तान में, अगर आ जाए तो ये डॉलर जलील हो जाए। ये मौक़िफ़ है, ये जो तरक्की फंड है, जो तरक्की अभी जो बजट बना है तरक्की फंड, इन्होंने इसमें 30% ब्यूरोक्रेसी और सियासतदानों को होते हैं 70%, 30% लगते हैं, 30% लगते हैं, 70% ब्यूरोक्रेसी और सियासतदान खा जाते हैं। अगर एक MP MN 10% या 12% कमीशन लेके वो खामोश हो जाता है क्योंकि वो बात ही नहीं कर सकता, तो ब्यूरोक्रेसी भी खाती है, तो फिर वो सारा निज़ाम ही खराब हो जाता है, ठेकेदार भी खाता है। देखो जी अगर एक मिसाल है, एक दफ्तर का कोई अफसर है, एक कमरे में बैठा हुआ है, उसका अमला देखो, कुछ भी नहीं, कोई फाइल नहीं उठा रहा है, कोई इधर रख रहा है, काम 1-2 आदमी का होता है, 20 आदमी रखे होते हैं। जैसे एक मिसाल है, एक अफसर जाता है कहीं गाड़ी लेके, एक गाड़ी उसकी अपनी होती है, 2 गाड़ियां उसके पीछे होती है, बिला वजह। कोई इस तरह के अगर इनकी कोई दुश्मनी है किसी के साथ, इनको ब्यूरोक्रेसी को या अफसर को कुछ कह रहा है कोई कि इनको कोई पीछे लगे हुए हैं लोग, इन्होंने 10-10 गन में रखे हुए हैं, ये अकेला भी जा सकते हैं, एक भी इनको अगर गन में बहुत ज्यादा है तो ये कुछ भी नहीं करते, सिर्फ सब अवाम ने भुगतना है। अगर खुदा ना खास्ता कोई हमारे मुल्क में ऐसी बात हो जाए, उनके तो ये अवाम में गरीब अवाम में मरेगी, ये उनके साथ ही हो जाएगा जो आएंगे, जो हमारे मुल्क जो पहले जिनको जो बाहर के लोगों की हुकूमत के, ये उनके साथ होंगे, उनके साथ मिलकर अवाम को मारेंगे ये लोग सारे, कोई नहीं मुल्क का है। ये सियासी बयान है, ये जैसे ना धमके मारता है। अगर जैसे तो मैं पठान हूँ तो मैं अलहदा हो जाऊंगा, सिंध अलहदा हो जाएगा, बलूचिस्तान डरा रहा है, कुछ नहीं, इसके हाथ में क्या है, डरा रहा है कुछ।
دبکے مار رہا ہے کہ میرے سے ڈر جائیں لوگ, یہ جو ہے موجودہ حکومت مجھ سے ڈر جائے, کچھ بھی نہیں. تو یہ جو ہے نا, ابھی میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ یہ اگر نواز شریف یا شہباز شریف یہ حالات اگر نہ ٹھیک کر سکے تو پھر حالات ٹھیک نہیں ہوں. یہ میں آپ کو گرنٹی دوں. عمران کیا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے, نہ اس کو ٹیم کا پتہ ہے, دیکھ لیا ان کا چاہتا کیا اس کو پتہ ہی نہیں, سوائے ان کے ڈال کر تصویریں کھچاتے ہیں آگے لوگ ایسے ایسے پچ بھی نہیں کے پاس, ان کو پتہ ہی نہیں حکومت کرنے کا. وہ جیسے بھی ہیں نواز شریف شہباز شریف, ان کو پتہ ہے اس طرح کام ٹھیک ہو جاتا ہے, وہ کر لیں گے. اگر ان کو ایک سال بھی فری دیا تو ملک ٹھیک ہو جائے. اگر وہ ٹھیک کرتے ہیں تو پھر کوئی نہ کوئی ان کو پڑ جاتا ہے, کوئی ادھر سے کوئی نہ کوئی شرارت ایسی کرتا ہے, ملک کا بیڑا گرک کر دیتا ہے. یہ 2-3 دفعہ نواز شریف کے ساتھ ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں نواز شریف جو ہے نا, تھوڑی سی اس کی جو ایک غلطی مانتے ہیں, جیسے اس کو کہتے ہیں یہ اس کے پیسے باہر ہیں, باقی وہ ملک کے لیے مخلص ہے. پیسے بھی اسی لیے باہر رکھتا ہے کہ جب مشرف تھا اس نے سارے چھین لیے تھے نا, اس کے مکان بھی چھین لیا تھا, تو اس نے ڈر کے مارے تھوڑے بہت جو پیسے رکھے ہوئے ہیں باہر, تو لوگ اس کا بات کو پکڑا ہوا ہے, تو وہ ملک کے ساتھ مخلص ہے. تو اس کی پارٹی میں بہت سے بندے نہیں ٹھیک ہے. تو نواز شریف کو میں مانتا ہوں, باقی میں کسی کو اتنا لیڈر نہیں مانتا. میرا خیال ہے کہ میں یہ یقین کرو, میں یہ بات نہیں کہ میں نون لیگ کا ہوں, میرا خیال الیکشن انہوں نے آرام سے جیت رہا ہے. بہت ان کو مطلب پرانے سیاستدان ہے نا, ان کو یہ جو طریقہ انصاف والے ان کو اتنا نہیں پتا الیکشن لڑنے کا. نواز شریف الیکشن لڑ سکتا ہے, اس کو جیتنا آتا ہے, بڑے آرام سے الیکشن جیت جانا. پھر ہر گیم میں تھوڑا پتا تو ہوتا ہی ہے نا, جتنے جو کا آدمی ہوتا ہے کرتا ہی ہے. ہاں فنڈ جو انہوں نے کرائے ہیں منظور, تو یہ جو عوام ہے نا, تقریباً 60% عوام جو ہے نا غریب بنا کے ووٹ دے دیتی ہے. تو میرے ادھر سامنے ایک محلہ ہے, وہ جس کی حکومت ہے اس سے کام کراتے ہیں, ووٹ اس کو دیتے ہیں, باقی کے ادھر چلے جاتے گا, ابھی ان سے کام کرائیں گے ان کو ووٹ دے دیں گے. تو بہت زیادہ غریب لوگ ایسے ہوتے ہیں, یار میری گلی بن گئی ہے ووٹ چھوڑو, مہنگائی کو چھوڑو. اگر مہنگائی ہوتی ہے نا تو غریب آدمی اپنی مزدوری بڑھا دیتا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ تو حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جیسی عوام ویسا حکمران. عوام ہی ایسی ہے جیسے حکمران ہے, اگر عوام ٹھیک ہو تو حکمران بھی ٹھیک ہے. یہ کرپشن بند ہو جائے بہترین, عدالتوں میں انصاف ہو جائے. عدالتیں انصاف نہیں کر رہی, جس کی حکومت ہے اس کے ساتھ ہوتی ہے عدالتیں. عدالتیں انصاف کریں, حکمران ٹھیک ہوں, تو میرا خیال ہے صرف عدالتیں ہی ٹھیک ہو جائیں تو میرا خیال ہے نظام. دیکھو نا, سیاستدانوں کے لیے یا کسی بڑے کے لیے رات کو عدالتیں کھل جاتی ہیں, تو غریب آدمی انصاف کے لیے 25 سال. اب غریب کے لیے قانون ہے, امیر کے لیے کوئی قانون